अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूवर्स का इस वीडियो के अंदर तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं कि अगर आपने अमल को तय कर लिया है कि मुझे इस अमल को करना है, किसी भी अमल को आप करना चाहते हैं, किसी भी अमल को तय करने के बाद, पिछले वीडियो में हमने जो इल्मुल आदात के बारे में बताया, किसी भी अमल का इल्मुल आदात निकालने के बाद अगर आपने तय कर लिया मुझे फला अमल करना है, इंशाल्लाह वो भी आने वाले वीडियोस में हम लोग बताएंगे। लेकिन सबसे पहले जो चीज़ ज़रूरी है वो है कि वक्त, आप कौन से वक्त में अमल करेंगे, कैसे वक्त को निकाला जाएगा और किस तरीके से आप उस अमल को करेंगे, इंशाल्लाह ये आज की वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करें ताकि और भी हमारी मोटिवेशन बढ़ती रहे और ऐसे वीडियो हम लोग आपके लिए लाते रहें। तो आज का जो टॉपिक है वो है साथ, यानी अगर आपने अमल को तय कर लिया है, इसके बाद आपको अमल करना है या तावीज़ लिखना है, तो उसके लिए वक्त की ज़रूरत दरकार है, इसलिए कि वक्त के बगैर सब कुछ बेकार है। सबसे पहले समझ लीजिए कि इस्लाम में वक्त की बहुत ज़्यादा अहमियत है। अगर आपको नमाज पढ़नी है तो उसके लिए भी वक्त है, आपको रोज़ा रखना है उसके लिए भी वक्त है, आपको हज करना है उसके लिए भी वक्त है, और आपको ज़कात देनी है तो उसके लिए भी एक वक्त मुकर्रर किया गया कि इतने वक्त में दे देनी है। तो इसी तरीके से वक्त की बहुत ज़्यादा अहमियत है, और जो काम वक्त पर होता है वो काम बहुत ही बेहतरीन अंदाज में होता है। अगर आपने ये तय कर लिया कि आपको अमल करना है तो आपको एक बेहतरीन वक्त तलाश करना पड़ेगा कि बेहतरीन वक्त कौन सा है, और बेहतरीन वक्त में बेहतरीन औकात में अगर आपने अमल शुरू कर दिया तो फिर वो अमल कामयाब और कामरान होता है, या वो तावीज़ जो आप लिखते हैं वो कामयाब और कामरान होता है। और अगर वक्त के बगैर किया गया तो वो अमल अमूमी तौर पर नाकामयाब होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं किस तरीके से करना है। सबसे पहले आपको साथ निकालनी है, इसलिए कि जब तक आप साथ नहीं निकालेंगे आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सी साथ अच्छी है, कौन सी साथ बुरी है, किस वक्त में मुझे कौन सा अमल करना है, किस वक्त में मोहब्बत का करना है, किस वक्त में दुश्मनी का करना है, और किस वक्त में मुझे कौन सा तावीज़ लिखना है, वो आपको पता नहीं चलेगा। जो 24 घंटे होते हैं उसमें सितारे बदलते रहते हैं। जो 7 सितारे हैं, आफताब, ज़हरा, अतारद, कमर, ज़ोहल, मुश्तरी, मरीख, ये तमाम सितारे बदलते रहते हैं। इसमें से कुछ नहस है, कुछ ऐसे हैं कि जिनके में अच्छे अमल किए जा सकते हैं, कुछ में अच्छे अमल नहीं होते, यानी दुश्मनी वगैरह के लिए अमल होते हैं, किसी में मोहब्बत के लिए होते हैं। अलग अलग तरह से अलग अलग अमल है, वो इंशाल्लाह हम लोग आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। लेकिन साथ होती है जो 24 घंटे में घूमते रहते हैं, कभी अतारद, कभी कमर, कभी ज़ोहल, कभी मुश्तरी, घूमते रहते हैं। अब इसका वक्त किस तरीके से मालूम किया जाए, तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, बाज़ किताबों के अंदर ये दिया है कि 12 घंटे में, यानी एक एक घंटे में एक एक साथ बदलती रहती है, और एक एक घंटे के बाद वो दूसरा सितारा आ जाता है। लेकिन हकीकत ये नहीं है, इसलिए कि पहले के वक्त में कुछ लोगों ने अपने तौर पर लिख दिया है, इसलिए कि वो किसी और को बताना नहीं चाहते थे। लेकिन अब तो उससे भी आसानी है। आप सबसे पहले ये समझ लीजिए कि जब आप किसी अमल को करना चाहते हैं तो पहले साथ निकालना सीख ले। तो साथ अमूमन पहले इस तरीके से आपको निकालना है कि सबसे पहले आपको सूरज जो होता है उससे ये निकलती है। जब सूरज डूबता है और सूरज उगता है, इन दोनों को आपको देखना है। और इसके बीच में मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ जो सूरज निकलने का आज वक्त है वो है 6:25, और डूबने का जो वक्त है वो है 7:25। तो उसके बीच में जो गैप आता है, यानी 6:25 से 7:25, तो उसका तो होता है 13 घंटे। अब 13 घंटे में जब आप इसका हिसाब लगाएंगे तो 13 घंटे में आपको डिवाइड करना है 12 से। 13 घंटे को अगर आप 12 से डिवाइड करेंगे तो वक्त निकल के आएगा 1 घंटा और 5 मिनट। लिहाजा ये जब सूरज
نکلے گا تب سے 1 گھنٹہ اور 5 منٹ کا آپ کو حساب کرنا ہے، وہ آپ کی پہلی ساعت ہے۔ اس کے بعد 1 گھنٹہ 5 منٹ کے بعد پھر سے آپ حساب کریں گے 1 گھنٹہ 5 منٹ، یعنی 6:25 سے لے کر 6:25 سے لے کر 7:30 تک، یہ ہوگی آپ کی پہلی ساعت۔ اس کے بعد جب آپ اور آگے بڑھیں گے تو 7:30 سے 7:30 سے لے کر 8:35 پر، یہ ہو گئی آپ کی دوسری ساعت۔ اسی طریقے سے آپ حساب لگاتے جائیں گے تو آپ کا وہ وقت آ جائے گا یا سورج ڈوبنے کا، اور کل اس کا جو ٹائم ہوگا وہ 12 سے ڈیوائیڈ ہو جائے گا، یعنی 12 سے ڈیوائیڈ کریں گے تو آپ کا سورج جو ہے وہ ڈوبنے کا وقت نکل آئے گا۔ تو یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ، یعنی کبھی ایک ساتھ 1 گھنٹے کی بھی ہوتی ہے، کبھی 1 گھنٹہ 5 منٹ کی بھی ہوتی ہے، کبھی 1 گھنٹہ 10 منٹ کی بھی ہوتی ہے، کبھی 54 منٹ کی بھی ہوتی ہے، کبھی اور کبھی 55 منٹ کی بھی ہوتی ہے۔ وہ آپ کو آپ کے شہر کے حساب سے حساب لگانا ہے، طلوع اور غروب آپ کا، آفتاب آپ کو دیکھ کر اس حساب کو لگا لینا ہے تاکہ آپ کی ساعت نکل جائے، اور کس ساعت میں کس وقت میں کون سا عمل کرنا ہے یہ آپ کو پتہ چل جائے۔ وہ آپ اپنے شہر میں جہاں آپ مقیم ہے یا جہاں آپ ابھی گئے ہیں اسی کے حساب سے آپ کو یہ ساعتیں نکالنی ہے۔ یہ تو ہو گئی ایک بات کہ آپ نے ساعت نکال لی۔ اس کے بعد یہ بھی سمجھ لیجئے کہ ہر ایک دن کا ایک ستارہ ہوا کرتا ہے جو حاکم ستارہ ہوتا ہے، کہ جو تمام کے زیر اثر ہوتا ہے، تو اس کو بھی آپ کو سمجھنا ہوگا، اس لیے کہ جب آپ اس کو سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ یہ آسانیاں آپ کے لیے پیدا ہو جائے گی۔ یعنی جو دن ہوگا اس کا ایک حاکم ستارہ ہوگا، اور جو رات ہوگی اس کا بھی ایک حاکم ستارہ ہوگا کہ جس کے زیر اثر وہ عمل ہوگا۔ اگر وہ حاکم ستارہ اچھا ہے تو اسی عمل کو آپ کو اس دن شروع کرنا ہے، اور اگر آپ کا عمل دشمنی وغیرہ سے ہے تو اس حساب سے آپ کو وہ عمل شروع کرنا ہے۔ تو یہ سامنے آپ کو چارٹ نظر آ رہا ہوگا، وہ 7 ستاروں کا ہے۔ تو آپ جب یکشنبہ کے دن کا جو حاکم ستارہ ہے وہ ہے آفتاب، اور پھر دوشنبہ کی رات آتی ہے، منگل کی رات آتی ہے، تو اس کا جو حاکم ستارہ ہے وہ ہے مشتری۔ پھر دوشنبہ یعنی منگل کا جو حاکم ستارہ ہے وہ قمر ہے، اور اس کے بعد زہرہ ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو پورا چارٹ نظر آ رہا ہوگا۔ اس چارٹ کو آپ ڈاؤن لوڈ بھی کریں، اسکرین شاٹ بھی پال لیں، اور اسکرین شاٹ کے بعد آپ اس کو آسانی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو آتا ہے وہ ہے کہ اب آسانی کیسے پیدا ہو، اس سے بھی آسان طریقہ، کیونکہ بالکل آسان طریقہ ہے 12 سے ڈیوائڈ کرنا، اس سے بھی آسان طریقہ کیا ہے؟ ابھی پلے سٹور پر بہت ہی مجھے اچھا لگا ایپ وہ آ چکا ہے، چوگڑیا کر کے آپ دیکھیں گے تو اس میں یہ تمام چیزیں دی ہوئی ہے، آپ کو کسی بھی طریقے سے حساب لگانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن حساب لگانا آپ کو سیکھ جانا چاہیے، اس لیے کہ آپ کو فیوچر میں وہ چیز کام آنے والی ہے۔ تو آپ کو صرف اس کو اپنا لوکیشن دینا ہے، اور اس کے بعد جب آپ اس کو کھولو گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس وقت کون سی ساعت چل رہی ہے، اور وہ ستارہ کون سا ہے، نحس ہے یا اچھا ہے یا بہت اچھا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے عمل کو سٹارٹ کر سکتے ہو۔ جب یہ چیز آپ سیکھ جائیں گے انشاءاللہ اگلے ویڈیوز میں اس پر بھی بات کریں گے کہ کون سی ساعت میں کون سا عمل کرنا چاہیے اور کیوں کرنا چاہیے، کیا وجہ ہے اس کی کہ اسی ساعت میں اس کو یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے ویڈیو میں ہم لوگ اس پر ڈسکس کریں گے۔ امید ہے آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو لائک ضرور کر دیں، اور اسی طرح آپ ہمارے چینل سے جڑے رہیں۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔